अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। मेरे प्यारे भाइयों बहनों और दोस्तों, वापसी हो चुकी है एक नए वाक़ये के साथ। इंशाअल्लाह ताला आप लोग को ये वाक़या भी बहुत पसंद आएगा। तो आइए वक्त ज़ाया किए बिना ही शुरू करते हैं। एक बार एक शख्स हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आया और बोला, या रसूल अल्लाह, मैं आपसे दीन व दुनिया के बारे में पूछना चाहता हूँ। इस पे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पूछ लो, तुमको जो भी पूछना है। फिर उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मैं सबसे ज़्यादा इल्म वाला बन जाऊँ। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम अल्लाह से डरते रहो, तुम सबसे ज़्यादा इल्म वाले बन जाओगे। इसके बाद उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मैं गनी हो जाऊँ। गनी हो जाऊँ मतलब यहाँ पे दोस्तों गनी का मतलब है खूब अमीर बन जाऊँ, खूब पैसे वाला बन जाऊँ। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, कनात अख्तियार करो। बता दो दोस्तों आप लोग को, यहाँ पे कनात अख्तियार करने का मतलब है कि खुद पाक साफ रहो और तुम जहाँ पर रह रहे हो वो जगह भी साफ सुथरी रखो। जानते ही हैं आप लोग दोस्तों, जैसे कि हम लोग मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह और हमारा आधा ईमान ही सफाई है। तो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से कहा, अगर तुम गनी होना चाहते हो, यानी अगर तुम पैसे वाले होना चाहते हो, तो तुम अपने आसपास साफ सफाई रखो और खुद भी पाक साफ रहो। ये सुनने के बाद उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मैं सबसे ज़्यादा अच्छा बन जाऊँ। तो ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों से अच्छाई करो, तुम अच्छे बन जाओगे। उसके बाद उस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मैं अल्लाह का खास बंदा बन जाऊँ। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह की याद कसरत से करो, अल्लाह के तुम खास बंदे बन जाओगे। उसके बाद उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मैं इंसाफ करने वाला बन जाऊँ। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुम अपने लिए लो वही दूसरे के लिए भी पसंद करो, तो तुम इंसाफ करने वाले बन जाओगे। इसके बाद उस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मेरा ईमान कामिल हो जाए। बताओ दोस्तों आप लोग को, कामिल का मतलब होता है मुकम्मल हो जाए, मेरा ईमान मुकम्मल हो जाए। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों से अच्छा इखलाक रखो, अपनी मतलब जिससे भी बातचीत करो, जिससे भी बात करो तो अच्छे से बात करो, अच्छे से हंसो बोलो, कभी जो है ऐसी वैसी बात ना करो और अपना इखलाक खूब अच्छा रखो, तो अल्लाह पाक तुम्हारा ईमान मुकम्मल कर देंगे। फिर उस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि मैं अल्लाह का ताबेदार बन जाऊँ। बताओ दोस्तों आप लोग को, ताबेदार का मतलब होता है बात मानने वाला। मैं अल्लाह का ताबेदार बन जाऊँ मतलब मैं अल्लाह का बात मानने वाला बन जाऊँ। इस पे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया कि तुम फ़र्ज़ अदा किया करो, तुम अल्लाह के ताबेदार बन जाओगे। ये सुनने के बाद उस शख्स ने फिर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि अल्लाह मुझ पे रहम फरमाए। इसका जवाब देते हुए हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी जान पर और अल्लाह की मखलूक पर रहम करो, अल्लाह तुम पर रहम करेगा। फिर उस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि मेरे रिस्क में खूब बरकत हो। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा तहारत पे रहो, तुम्हारे रिस्क में खूब बरकत होगी। बताओ दोस्तों आप लोग को, यहाँ पे तहारत का मतलब होता है कि हमेशा साफ सफाई रखो और खुद भी साफ सुथरे रहो, तो तुम्हारे रिस्क में खूब बरकत होगी। इसके बाद उस शख्स ने कहा कि या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ मेरे सारे गुनाह धुल जाए और जो गुनाह हैं भी बचे भी वो गुनाह मेरे बहुत कम हो जाए। तो इस पे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, कसरत से इस्तग़फ़ार पढ़ा करो, तुम्हारे सारे गुनाह धुल जाएंगे और जो भी गुनाह हैं वो धीरे धीरे कम होंगे और ख़त्म भी हो जाएंगे। इसके बाद उस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि मैं अल्लाह के गज़ब से बच जाऊँ। ये सुनने के बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम किसी पे जुल्म ना करो, तुम अल्लाह के गज़ब से बच जाओगे। उसके बाद उस शख्स ने कहा,
یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ اللہ میرے عیبوں کو ڈھک لے۔ اس پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اللہ کی مخلوق کے عیبوں کو ڈھکو، اللہ تمہارے عیبوں کو ڈھک دے گا۔ اس کے بعد اس شخص نے کہا یا رسول اللہ میرے گناہوں کو دھو دینے والی کون سی چیز ہے؟ اس پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کیا کہ تمہارے گناہوں کو دھو دینے والی 3 چیزیں ہیں، پہلا آنسو، دوسرا رحم، تیسرا بیماریاں۔ اس کے بعد اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسی کون سی نیکی ہے جو اللہ کو بہت پسند ہے؟ اس پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک کو وہ لوگ بہت پسند ہیں جو مصیبت کے وقت صبر کرتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہیں۔ اس کے بعد اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسی کون سی گناہ ہے جو اللہ کو بہت ناپسند ہے؟ اس پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کے کام میں دخل اندازی دینے والے لوگ اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ اس کے بعد اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ کے غصے کی آگ کو کیسے بجھا سکتے ہیں؟ اس پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اللہ کی غصے کی آگ کو صلہ رحمی سے، صدقے سے و خیرات سے بجھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسی کون سی چیز ہے جس سے جہنم کی آگ ہلکی ہو جاتی ہے؟ اس پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزہ۔ امید کرتا ہوں میرے پیارے بھائیوں بہنوں اور دوستوں آپ لوگ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دینا نہ بھولے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دین و دنیا کی بہتری کے لیے تشریف لائے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم دین و دنیا دونوں کی حسن و خبری کی مثال ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے پیارے بھائیوں بہنوں اور دوستوں ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پہ عمل کرتے ہیں اور اسی حساب سے اپنی زندگی گزارتے ہیں اور اپنی دین و دنیا دونوں سنوار لیتے ہیں۔ اسی میں اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو بہت برے اور بہت بدنصیب ہیں وہ لوگ جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہیں مانتے ہیں اور ان کی بتائی گئی باتوں پہ عمل نہیں کرتے ہیں اور وہ اپنی دین و دنیا دونوں بگاڑ لیتے ہیں۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں نئے اور سچے واقعے کے ساتھ۔ جب تک مجھے اجازت دیں اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔